बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आखिर में वीलॉग के इमरान रियाज खान से मुतलिक आपको बताऊँगा उनकी खैरियत से मुतलिक। लेकिन पहले ये बता दूं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि मैं कुछ अच्छी खबरें दूं। भाई जिस तरह की खबरें आ रही हैं मैं वही आप तक पेश कर सकता हूँ, उसी पे आपको तज़किया आपके साथ शेयर कर सकता हूँ कि क्या हो रहा है। इससे पहले कि आज का मैं कट ऑन रेजर बताऊँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन कौन से केसेस हैं। आज सैफर की अदालत है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत है, इमरान खान साहब की अपीलें हैं। कौन सी अपीलें अब मुर्दा हो चुकी हैं, डेड हो चुकी हैं, क्योंकि कल जिस किस्म की हरकत हुई हैं सारी डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। एक ही दिन में गिरफ्तारियां भी हो रही हैं और फिर कल अचानक से पाकिस्तान तहरीक साहब के तमाम सेनेटर ही सेनेट से गायब हो गए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी। और उसके अलावा मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से कुछ खबरें हैं मेरे पास, उससे मुतल्लिक भी मैंने आपको आगाह करना है। तो वीडियो ज़रा मुकम्मल देखें। सबसे पहले अंदाज़ा हमें था कि साइफ़र केस में ना इमरान खान साहब को ये लोग ज़्यादा देर नहीं रख सकते, ठीक है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में वैसे भी डायरी नंबर लग गया और सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद भी बहुत हो रही है और सुप्रीम कोर्ट पर दबाव भी है कि भाई आपने डायरी नंबर लगा दिया तो जहाँ इतनी फुर्तियाँ बाकी केसेस के अंदर लगती होंगी तो ज़रा इस पर भी ज़रा देख लें। तो साइफ़र केस में ज़मानत के हवाले से तो अब डायरी नंबर लग गया तो समाअत भी अब जल्द हो ही जानी है, क्योंकि ये मैसेज भी तो हर चीज़ पहुंच रही है, नहीं जज भी सारी चीज़ें देख रहे होते हैं। तो अनकरीब समाअत के लिए तारीख मिल जाएगी। लेकिन मेरिट सारे बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को इस पर ज़मानत मिलनी है। ये तमाम मेरिट इसमें क्लियर है, इसमें मुझे कोई कन्फ्यूजन नहीं है। इमरान खान साहब को ज़मानत मिल जाएगी, लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब का इंतज़ाम भी करना है। ज़मानत की बात ख़त्म ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो बाकायदा तौर पर कल इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी डाली गई है। एहतसाब अदालत ने इमरान खान साहब की केसेस में गिरफ़्तारी डाली है, जिसमें तोशा खाना का जो नैब का केस है उसमें, और दूसरा अलकादर ट्रस्ट केस में ना। ये खबर मैं आपको पहले दे चुका हूँ। अडयाला जेल में, जी हाँ, नैब की टीम ने गिरफ़्तारी डाली है, जिसमें असिस्टेंट डायरेक्टर आसिफ और असिस्टेंट डायरेक्टर वकारुल हसन, जी हाँ, इनकी क़यादत में टीम पहुंची थी और तफ्तीश पहले उन्होंने की, कुछ सवालात की, फिर बाकायदा गिरफ्तारी डाली। यानी अब वो नैब की कस्टडी में है मगर हैं इमरान खान साहब अडयाला जेल में। तो ये बात है। अब ये देखना है कि अब जब गिरफ्तारी डाली है तो अब अदालत के सामने पेश भी करना होगा। जब अदालत के सामने पेश करना होगा तो वहाँ रिमांड भी लेना होगा। अब ये देखना है कि नैब अदालत के जज मोहम्मद बशीर साहब जेल जाते हैं इमरान खान साहब के पास, ये इमरान खान साहब को अपनी अदालत में बुलाते हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो जेल ही जाएंगे, इमरान खान साहब को दिला नहीं सकते। तो फिर जाके रिमांड होगा। और नए कानून, जो मैंने कहा ना कि कुछ खबरें ऐसी हैं जो आपको इसे करना सुनना भी है, नए कानून के मुताबिक तो रिमांड 30 दिन का। तो 2 केसेस में इमरान खान साहब का रिमांड होगा, तो नैब का जो रिमांड है वो 30 दिन का, तो 30-30 60 दिन बन जाते हैं। और अगर पुराने इमरान खान साहब के दौर के कानून में तो 90 दिन का रिमांड होता था, वो बन जाता था 180 दिन। तो अभी तो इस नए कानून को कलअदम सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया हुआ है। लेकिन बहरहाल ये खबरें तो हैं और दोनों केसेस में गिरफ्तारियां, तो ये ऑब्वियस चीज़ें हैं कि ये डलनी हैं। इमरान खान के बाद अगली गिरफ्तारी डेफिनेटली बुशरा बीबी साहिबा की 15 नवंबर तक वो ज़मानत पे हैं। तो कहा जा रहा है कि ये नविश्ता दीवार है कि बुशरा बीबी साहिबा ने गिरफ़्तार होना है। लेकिन हाँ, कल 11 सवालात उनके सामने रखे गए थे। वो सवालात ज़रा सुनने बड़े दिलचस्प किस्म के हैं और 7 सवाल उसमें ट्रस्ट और यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक हैं। उन्हें सबसे पहले बुशरा बीबी से पूछा, आपकी तालीम कहाँ से आपने हासिल की है? पहला सवाल, क्या इस्लामी तदरीसी कोर्स भी कोई आपने किया है? दूसरा सवाल। तीसरा सवाल, अलकादर ट्रस्ट बनाने का मकसद क्या था? ये उनसे पूछा। क्या बतौर उस्ताद जिम्मेदारियाँ आपने निभाई तो तनख्वाहें भी ली हैं? ठीक है जी, कितनी ली हैं? और अलकादर ट्रस्ट का ख्याल किसका था? यानी बार बार एक ही सवाल, मकसद क्या था, ख्याल किसका था, इस तरीके से कर रहे हैं। और जगह का तयन किसने किया था कि इस जगह पर अलकादर ट्रस्ट बनना चाहिए, यूनिवर्सिटी बननी चाहिए? और इसके अलावा अलकादर ट्रस्ट में आपकी ज़िम्मेदारी क्या थी? वही सवाल घूम घूम के उस तरीके से आ रहा है। सर पैर नहीं है ना, मकसद गिरफ़्तार करना है, तो फिर इसी तरह ही नैप करती है। तो फ़रा शहज़ादी को कैसे जानती हैं? ये सवाल। हाँ, आप उनके किरदार से मुतमईन हैं? अच्छा, तो ये सारे सवाल किए गए जी। और बुशरा बीबी की जो गिरफ़्तारी है ना, वो मेरा ख़्याल है ये तय कर चुके हैं। उसके बाद फिर चैप्टर क्लोज़ है ना, चैप्टर क्लोज़ से मतलब है कि फिर कोई और नई असाइनमेंट है जिनको पूरा करना है। तो नैब को इस वक्त ये असाइनमेंट मिली हुई है, तो यहाँ चल रहा जी। उधर सानिया 9 मई के केसेस में आपको पता तेज़ी हुई है, कुछ मामलात में तेज़ी आई हुई है, नई नई गिरफ्तारियाँ भी हो रही हैं, सब हो रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ना मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ जो फैसला सुनाया था ना कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल नहीं हो सकता, उस फैसले के खिलाफ निगरान हुकूमत ने, यानी मौजूदा निगरान हुकूमत ने अपील तैयार कर ली है और कहा जा रहा है 1 से 2 दिन में अपील दायर भी कर दी जाएगी। 4 वकला की खिदमात दी है जी, बड़े जयद वकला हैं, कोई शक नहीं जी। वजारत दिफा ने इस नैब
کورٹ میں ملٹری کورٹس کے حق کے لیے کہ حق میں ہونے کی وجہ سے وزارت دفاع نے خواجہ حارث صاحب کی وہ لیے کہ جی ملٹری کورٹس الاؤڈ ہونے چاہیے 9 مئی کے حوالے سے، اور وزارت داخلہ کے احمد بلال صوفی صاحب، وزارت داخلہ نے احمد بلال صوفی صاحب کی خدمات لی ہیں، وزارت دفاع نے خواجہ حارث کے لیے ہیں، بلوچستان حکومت نے بشیر مومن صاحب کے لیے ہیں، اور سندھ حکومت نے جہاں زیب عوان کو جی ہاں مقرر کی ہے اپنی طرف سے۔ تو 23 اکتوبر کو آپ کو یاد ہے جسٹس اعجاز الحسن نقوی صاحب کی سربراہی میں جو بینچ تھا اس نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ ملٹری کورٹس سویلینس کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا۔ تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اور ملٹری کورٹس کے حوالے سے دوسری خبر یہ ہے، اور ایک اور پیش رفت جو ہے وہ ہے سینٹ کے حوالے سے۔ تو سینٹ میں سپریم کورٹ میں نا، یہ بڑی بات ہے، سینٹ میں نا سپریم کورٹ میں ملٹری کورٹ کے فیصلے کے خلاف قرارداد کثرت رائے سے منظور ہوئی ہے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ اس کے خلاف یہ قرارداد منظور ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا 9 مئی والوں کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہونا چاہیے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے خلاف ہے۔ صرف 2 افراد تھے، رضا ربانی صاحب اور سینیٹر مشتاق، ان دونوں، سینیٹر مشتاق جماعت اسلامی کے، رضا ربانی صاحب سینیٹر مشتاق، ان دونوں نے مخالفت کی ہے اس قرارداد کی، باقی سب نے ہاں کہا ہے۔ اور دلچسپ یہ بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سینیٹر تھے نا وہ غائب تھے، جی ہاں جو سینیٹر تھے وہ غائب تھے، ان کو یہاں کھڑا ہونا چاہیے تھا یا کچھ نہ کچھ اپنی نوٹنگ دینی چاہیے تھی، تو وہ ادھر موجود نہیں تھے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی ایک سوال ہے، اور ان کے کارکنوں کے لیے بھی بڑی تکلیف دہ امر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر کے ادھر کھڑا ہوا تھا اس قرارداد کے دوران۔ یہ تھا ادھر ایک ہی دن میں لیول پلینگ فیلڈ کی 2 بڑی مزیدار مثالیں نظر آئیں، اور مثالیں یہ ہیں کہ ایک طرف چکوال سے پاکستان تحریک انصاف کے جو رکن قومی اسمبلی تھے سردار ذوالفقار علی خان دلہا، انہوں نے پارٹی سے پی ٹی آئی سے علیحدگی کا اعلان کر دیا۔ دوسری طرف لیول پلینگ فیلڈ کا عالم یہ دیکھیں کہ نون لیگ میں الیکٹیبلز کی جوائننگ بڑی تیزی سے جاری ہے۔ پرسوں 5 افراد تھے اور کل رات کو ایک اور بندہ شامل ہوا جی، سردار چنو خان لغاری، یہ بھی الیکٹیبلز ہیں، ان کا تعلق ضلع مظفر گڑھ سے ہے، اور شہباز شریف سے ملاقات کر کے انہوں نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ تو دس از کال لیول پلینگ فیلڈ، جہاں ایک جماعت کے بندے توڑے جا رہے ہیں وہاں دوسری جماعت میں جہیز میں دیے جا رہے ہیں، تو یہ سب ہو رہا ہے۔ تو ہم اس طرح کے لیول پلینگ فیلڈ کو وٹنس اس وقت کر رہے ہیں، آپ بھی اور میں بھی۔ تو یہ ہے، پھر بھی کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو غصہ چڑھتا ہے کہ اگر ان کو کہا جائے کہ وہ کسی ڈیل یا کسی کمپرومائز یا کسی پلان کے تحت یا کسی آرڈر کے تحت آ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کو یہ سن کے غصہ چڑھتا ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ کسی اندھے کو دکھا دیں اور کسی گونگے سے بلوا لیں، وہ یہی بولے گا۔ اور خود نون لیگ والے بھی جانتے ہیں کہ یہ گیم ہو کیا رہی ہے، ان بیچاروں سے بھی نہیں بولا جا رہا یہ کرنا ہے بس ٹھیک ہے۔ پہلے بھی تو ہوا تھا، تو ادھر کہا تھا عمران خان صاحب کو بھی ہوتا تو ایسا ہوتا، پہلے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوتا تو اب ہمارے ساتھ بھی ہوگا، تو بھائی یہ یوں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ادھر چیز ہے۔ دوسرا جی آج کٹ نظر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں جی سیفر کیس کی سماعت ہے جی 10:30 بجے، 6 گواہ آج پیش کیے جانے ہیں، 3 گواہ پہ جرا مکمل ہو چکی ہے۔ اور دوسرا اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست ہے اوپن ٹرائل کے حوالے سے، جسٹس گل حسن اورنگزیب و جسٹس رفعت صاحبہ یہ سماعت کر رہی ہیں۔ القادری ٹرسٹ اور توشہ خانہ کیس میں ضمانت جو خود کی خارج ہوئی تھی لوور کورٹ کی طرف سے، اس کی درخواست تھی، وہ ویسی یہ درخواست تھی جسے کہتے ہیں کہ غیر مؤثر ہو گئی ہے، کیونکہ اب نیب نے ان دونوں کیسز میں عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈال دی ہے، تو یہ ادھر غیر مؤثر ہوا۔ دوسرا عمران ریاض خان ریکور کر رہے ہیں، اور گاڑی چلا رہے تھے اور ان کی بیگم نے ہر لہجہ مومن کی وہی آن وہی شان، تو وہ کلام لگوا تھا علامہ اقبال صاحب کا، اور بیگم نے ویڈیو لگائی ہے گاڑی چلا رہے ہیں۔ پہلے کہا جاتا ہے گاڑی بھی نہیں چلا سکتے، اتنے نہیں تھے، میں بھی مل کے آیا تھا تو ان کی اتنی عمدہ طبیعت نہیں تھی، ریکوری کر رہے، تو دس از گڈ سائن کہ وہ خود گاڑی چلا رہے تھے، وہ ویڈیو سامنے آئی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔